अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल और मैं हूं गुलाम नबी मद्दी। आज 15 दिसंबर 2022 है और आज दिन है जुमेरात का। नाज़रीन किराम, इमरान खान को ब्लैकमेल किया जा रहा है, धमकियां दी जा रही हैं, तड़ियां लगाई जा रही हैं और इमरान खान को डराया जा रहा है कि अगर आपने असम्बलियां तोड़ी तो फिर आपको गिरफ्तार भी किया जाएगा, नाअहल भी किया जाएगा, यहां तक कि आपको फांसी की सजा भी दी जा सकती है। इस हवाले से मुख्तलिफ तरह के जो हरबे हैं वो इस्तेमाल करना शुरू कर दिए गए हैं। नाज़रीन किराम, इस वक्त मेरे सामने ये बयान है जिसमें राना सनाउल्लाह ने इमरान खान के बारे में आज बदज़बानी करते हुए ये कहा है कि इमरान नियाज़ी पार्लिमानी निज़ाम जमहूरियत पर हमले की तैयारियां कर रहा है। खबरदार करता हूं कि इमरान नियाज़ी मईशत दुश्मन एजेंडे से बाज आ जाए। इस हवाले से राना सनाउल्लाह ने कहा है कि इमरान खान इस वक्त पाकिस्तान के मौजूदा निज़ाम जमहूरियत के लिए बड़ा ख़तरा है और दुश्मन के एजेंडे को परवान चढ़ा रहा है, मुल्क की सलामती को कमज़ोर करने की कोशिश कर रहा है। इस हवाले से उन्होंने कहा कि हुकूमत को इमरान खान जितना ब्लैकमेल करना चाहते हैं कर लें, इस्लामाबाद पर मुसल्लह जत्थों के ज़रिए से हमला करने या फिर किसी भी तरह की साजिश करना चाहते हैं तो हम उन्हें इसकी इजाज़त नहीं देंगे। उन्होंने कहा कि किसी आइनी कानूनी जवाज़ के बगैर महज अपने मज़मूम सियासी मकासद और मुल्क दुश्मन बैरूनी एजेंडे के तकमील के लिए अगर हमने एक मरतबा हमले को कामयाब होने दिया तो फिर बार बार ये अमल दोहराया जाएगा। उन्होंने कहा कि पार्लिमान में बैठी अपोजिशन हुसूल इक़्तिदार और अपने सियासी एजेंडे के हुसूल के लिए यह हरबा आजमाएगी जिससे खदशा है कि पार्लिमानी निज़ाम अपने जमहूरी अंजाम को पहुँच जाए। उन्होंने कहा कि हम पाकिस्तान को सियासी और माशियत में इस्तेहकाम का शिकार करने की इमरान खान की कोशिशों की मजम्मत करते हैं। ये नाज़रीन किराम राना सनाउल्लाह ने अपने बयान के अंदर ये बात कही है। दूसरी तरफ चूँकि इमरान खान ने अगले 72 घंटों में असम्बलियाँ तहलील करनी है, खबर आई है कि आज बाकायदा इमरान खान के ख़िलाफ़ जो फ़ौजदारी मुकदमा है उसकी मंजूरी दे दी गई है। तोशा खाना के हवाले से रिपोर्ट सामने आ रही है कि तोशा खाना रेफरेंस में इमरान खान के ख़िलाफ़ फ़ौजदारी कार्रवाई की दरख्वास्त में बड़ी पेशरफ सामने आई है। इमरान खान के खिलाफ फौजदारी कार्रवाई की दरख्वास्त काबिल समात करार दे दी गई है। इस्लामाबाद के एडिशनल सेशन जज जफर इकबाल ने महफूज फैसला सुनाते हुए इमरान खान को नोटिस जारी कर दिया और उन्हें 9 जनवरी को ज़ाती हैसियत में तलब कर लिया है। अब तोशा खाना का क्या मामला है? तोशा खाना के अंदर इमरान खान ने जो उनको तहाइफ मिले थे उनको पाकिस्तान के आइन और कानून के मुताबिक अपनी मिल्कियत में लिया और फिर उस मिल्कियत में लेने के बाद अगर वही तहाइफ वो किसी और को तोहफा देना चाहें या बेचना चाहें, ये उनकी अपनी मंशा थी, ये उनकी अपनी रज़ा थी। अब इस हवाले से उन्होंने कोई गलत काम नहीं किया, लेकिन उसके बावजूद इमरान खान को इस तरह के मज़मूम केसेस के अंदर उलझाकर उन्हें डराया धमकाया जा रहा है। दूसरी जानिब नाज़रीन किराम, आज सुप्रीम कोर्ट के अंदर इमरान खान के हवाले से जो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान है उन्होंने कहा कि इमरान खान हमले का मुकदमा सियासी मुदाखलत की वजह से दर्ज नहीं हुआ था। पंजाब हुकूमत ठीक काम नहीं कर रही है। आइन और कानून के मुताबिक अगर वो काम करती तो सुप्रीम कोर्ट को मुदाखलत ना करना पड़ती। यानी दूसरे लफ्ज़ों में अभी तक इमरान खान के कातिल आज़ाद हैं, इमरान खान की मर्ज़ी के मुताबिक FIR नहीं कटी है। उस सब कुछ के बावजूद सुप्रीम कोर्ट ये कहना चाहती है कि सियासी मुदाखलत थी, सियासी तौर पर इमरान खान अपने मुखालिफिन के नाम लेना चाहते थे, इस वजह से वो मुकदमा दर्ज नहीं हुआ। तो ये हालत है पाकिस्तान के निज़ाम अदल की। दूसरी जानिब नाज़रीन किराम, आज इमरान खान ने इंतहाई अहम गुफ्तगू की है और आज इमरान खान ने जो मुख्तलिफ सूबों की यूनिवर्सिटियाँ थीं उनके तलबा से उन्होंने खिताब किए हैं। इस हवाले से इमरान खान ने पाकिस्तान के जो साबिक आर्मी चीफ हैं जनरल बाजवा, उन पर कड़ी तनकीद की है और इमरान खान ने जनरल बाजवा के हवाले से जो कड़ी तनकीद है वो करते हुए कहा है कि दरअसल बाजवा से डील करके मुल्क लूटने के लिए चोर वापस आ गए हैं। इस हवाले से इमरान खान ने वीडियो लिंक के ज़रिए से जो तलबा से खिताब किया है उसमें उन्होंने कहा कि वज़ीर आज़म बाहर जाकर कहता है कि मैं मांगने तो नहीं आया लेकिन मजबूर हूँ। आपका वज़ीर आज़म ऐसी बात करके कौम की इज़्ज़त ख़त्म कर देता है। ये बेशरम इंसान है, चोरों की क्या इज़्ज़त होती है, ये अपना पैसा चोरी करके मुल्क से बाहर भेजते हैं। ये कहते हैं मेहनत नहीं करेंगे, इमदाद से आने वाले पैसे से काम चला लेंगे। उन्होंने कहा कि चोरों को NRO 2 देकर मुल्क पर असल जुल्म किया गया है। जब इनको पकड़ने लगते हैं ये बाहर भाग जाते हैं। इन्होंने पहले जनरल मुशर्रफ से डील की और अब जनरल बाजवा से डील की, डील करके वापस आ गए और फिर मुल्क को लूटेंगे। उन्होंने कहा कि इन चोरों ने अपने 1100 अरब रुपए से ज़ायद के पैसे और करप्शन के केसेस माफ़ करा लिए हैं। NRO की गंगा में धुलकर सब पाक हो रहे हैं। इसहाक डार, सुलेमान, शहबाज भी पाक हो गया, शहबाज शरीफ की सारे मुकदमात ख़त्म हो गए। इमरान खान ने कहा कि नवाज शरीफ वापस आने के लिए
پر مار رہا ہے، نیلسن منڈیلا بنا ہوا ہے کہ میرے ساتھ بہت ظلم ہوا، آصف زرداری کے کیسز ختم ہو گئے، اس کی بہن فریال تالپور بھی پاک ہو گئی، پورا سندھ جانتا ہے دونوں بہن بھائی ہر چیز میں کمیشن لیتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ سندھ میں طاقتور وڈیرے غریب ہاریوں پر جانوروں کی طرح شدید ظلم کرتے ہیں، یہ ظلم ہے، چھوٹا چور جیل میں اور بڑے ڈاکو باہر۔ عمران خان نے کہا کہ یہ نوجوان اس ملک کی قیادت کر سکتے ہیں، ہم ملک کے اندر رول آف لا کے لیے لڑائی کر رہے ہیں، جنگ لڑ رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ مجھے ڈرایا دھمکایا جاتا ہے، لیکن اس کے باوجود نہ تو میں ڈرنے والا ہوں، نہ ہی میں بکنے والا ہوں، نہ ہی جھکنے والا ہوں۔ ساسن ناظرین کرام، خبریں سامنے آ رہی ہیں کہ عمران خان اب بہتر ہو رہے ہیں۔ ان پر حملہ ہوا تھا 2-2.5 ماہ پہلے اور ان کو گولیاں ماری گئی تھیں، خوش قسمتی سے وہ محفوظ ہو گئے تھے، لیکن ان کی ٹانگ کا آپریشن ہوا تھا اور گولیاں نکالی گئی تھیں جس کی وجہ سے وہ چل نہیں سکتے تھے اور ان کی ہڈی میں فریکچر آیا تھا۔ اور اب آج ان کی ایک تازہ تصویر سامنے آئی ہے جس میں بتایا گیا ہے کہ عمران خان اب اپنے پاؤں پر کھڑے ہونے لگے ہیں اور وہ ٹھیک ہو رہے ہیں اور جلد وہ عوام کے درمیان ہوں گے اور وہ عوام کے درمیان پھر ایک مرتبہ سیاسی مہم چلائیں گے اور لوگوں کو حقیقی آزادی کے لیے موبلائز کریں گے اور حقیقی طور پر آزادی کے لیے جو فیصلہ کن جنگ ہے وہ خود لڑیں گے۔ اس حوالے سے بتایا جاتا ہے کہ پس پردہ عمران خان کے ساتھ بڑے رابطے ہو رہے ہیں کہ آپ اسمبلیاں تحلیل نہ کریں، اگر آپ نے اسمبلیاں تحلیل کی تو آپ مارے جائیں گے اور شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑے گا، اس لیے آپ اسمبلیاں تحلیل نہ کریں اور جو ہم کہہ رہے ہیں وہ بات مانیں۔ اس حوالے سے مسلم لیگ نون بھی دھمکیاں دے رہی ہے، پیغامات بھی دے رہی ہے، یعنی مختلف طرح کے پیغامات ہیں۔ ایک طرف سے منت سماجت کی جا رہی ہے کہ ہمیں معاف کر دیں، کچھ عرصہ ہمیں مہلت دے دیں، دوسری طرف سے دھمکیاں دی جا رہی ہیں، تڑیاں لگائی جا رہی ہیں۔ لیکن عمران خان یہ کہتے ہیں کہ جو مرضی ہو جائے، نہ تو میں جھکوں گا، نہ بکوں گا، نہ سودا کروں گا، بلکہ ڈٹ گیا ہے عمران خان اور انہوں نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ ہر حال میں الیکشن کروائیں گے تاکہ یہ ملک جس اذیت سے گزر رہا ہے اس اذیت سے نکلے، لوگوں کو انصاف ملے اور لوگ جس امید کے ساتھ اس ملک کے اندر حقیقی آزادی کی جنگ میں شریک ہیں وہ امید لوگوں کی پوری کر کے دی جائے۔ دوسری جانب ناظرین کرام، خبریں سامنے آ رہی ہیں کہ اعظم سواتی کے اوپر سندھ کے اندر جو مقدمات تھے وہ ختم کر دیے گئے ہیں اور مزید کیسز درج نہ کرنے کا حکم سامنے آیا ہے۔ اس حوالے سے کراچی سے یہ خبر سامنے آ رہی ہے کہ آئی جی سندھ غلام نبی میمن نے اپنے رویے پر عدالت سے ایک مرتبہ پھر معافی مانگتے ہوئے کہا ہے کہ میری باتوں سے غلط تاثر گیا ہے، میں معذرت چاہتا ہوں۔ عدالت نے ریمارکس دیے کہ آئی جی سندھ اور سندھ حکومت دونوں کو کریڈٹ جاتا ہے، اچھا ہے کہ تیزی کے ساتھ اس مسئلے کو حل کر دیا گیا۔ جسٹس کے آغا کی سربراہی میں 2 رکنی بینچ کے روبرو سینیٹر اعظم سواتی کے خلاف مقدمات کالعدم قرار دینے سے متعلق عثمان سواتی کی درخواستوں پر سماعت ہوئی تھی۔ بتایا جاتا ہے کہ ویڈیو لنک کے ذریعے سے اعظم سواتی بھی پیش ہوئے۔ اعظم سواتی سے جب ان کا موقف جانا گیا تو انہوں نے کہا کہ وہ ملک کے اندر انصاف کی بالادستی اور عدالتوں کی بالادستی کے لیے کام کرتے رہیں گے۔ بتایا جا رہا ہے کہ اعظم سواتی کو اب سندھ سے اسلام آباد منتقل کیا جائے گا۔ اس سے پہلے ان پر بلوچستان کے اندر مقدمات تھے، پھر انہیں بلوچستان جیل میں رکھا گیا، تشدد کیا گیا، پھر انہیں سندھ کے اندر جیل میں رکھا گیا، مختلف طرح کے مقدمات قائم کیے گئے، اب انہیں دوبارہ اسلام آباد پولیس کے حوالے کیا جا رہا ہے۔ اعظم سواتی کا قصور یہ تھا کہ انہوں نے سابق آرمی چیف جنرل باجوہ پر تنقید کی تھی اور اپنے اوپر جو ہونے والا ظلم اور تشدد ہے اس کے لیے انصاف مانگا تھا، اور بتایا جاتا ہے کہ ان کی اور ان کی مبینہ طور پر اہلیہ کی نازیبا ویڈیوز بنائی گئی تھی جس پر انہوں نے کہا تھا کہ ذمہ داروں کو وہ سزا دلوائیں گے، جس کی وجہ سے انہیں اس طرح کی اذیت ناک سلوک سے گزارا گیا، جس پر عمران خان نے بھی کھل کر تنقید کی تھی کہ یہ انسانی حقوق کی خلاف ورزی ہے۔ یہ پاکستان کے حوالے سے اب تک کی بڑی ڈیولپمنٹ تھی جو آپ کے سامنے رکھی گئی ہے۔ مزید اس طرح کی معلومات اور خبروں کے لیے آپ ہمارا یوٹیوب چینل غلام نبی مدنی سبسکرائب کر لیں، جبکہ ہمارا فیس بک پیج ہے غلام نبی مدنی آفیشیل، اسے بھی لائک کر لیں، فالو کر لیں۔ اجازت دیجیے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔